आदाब, मैं हूं मुमताज अलब रिजवी और इस वक्त मैं बात करूंगा हिंदुस्तान की और हिंदुस्तान के अलावा जो मिडिल ईस्ट में चल रहा है और दुनिया में जो इस वक्त हो रहा है, उस तमाम चीज़ों पे रोशनी डालूंगा। सबसे पहले जो इस वक्त काबिल गौर है, काबिल बहस है, वो ये कि जिस तरह से अमेरिका ने एक बार फिर हिंदुस्तान के सिलसिले में कहा है कि उन्हें 30 दिन की और इजाज़त दी जाती है कि वो रूस से तेल खरीद लें। इसको लेकर के पहले ही काफी कंट्रोवर्सी रही है। अपोजिशन की तरफ से इल्जाम आयद किए जाते रहे कि आखिर अमेरिका कौन होता है, क्या भारत अमेरिका का गुलाम बन गया है, कि अमेरिका ये कहता है कि आप तेल खरीदो या तेल न खरीदो। आखिर ये किस हैसियत से अमेरिका हिंदुस्तान को ये डिक्टेट कर रहा है कि वो रूस से 30 दिन के लिए तेल खरीद सकता है या वो यहाँ से तेल खरीदे वहां से तेल न खरीदे। इससे पहले भी हमने देखा कि बाकायदा ईरान से तेल न खरीदने का फरमान अमेरिका की तरफ से जारी किया गया था। फिर रूस के सिलसिले में था। अब 30 दिन का जो वक्त था, तमाम मीडिया में चलाया जा रहा था कि अब इतने घंटे बचे, इतने घंटे बचे, यानी अब इसके बाद हम रूस से तेल नहीं खरीद पाएंगे। लेकिन फिर ये आ गया कि हालात के पेश नज़र अमेरिका ने इस बात की भारत को इजाज़त दे दी है कि 30 दिन के लिए और तेल खरीद सकते हैं। आखिर सवाल तो बहुत अहम है। अभी हमारे वजीर आजम नरेंद्र मोदी जी वो 5 मुल्कों के दौरे पे हैं, लेकिन इस दौरान इस तरह की खबरें जो आती हैं उससे जाहिर है कि अपोजिशन को मौका मिलता है और वो वजीर आजम को निशाना बनाते हैं। पहले ही वजीर आजम के बयान पे कि सोना मत खरीदिए, बाहर का सफर मत कीजिए, तेल कम खर्च कीजिए। और अभी ताज़ा खबर यह आई है कि जो हरियाणा गवर्नमेंट है उसने एनसीआर में सिर्फ गाय की सीएनजी और इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियां ही चलेंगी। इस तरह से कई मकामात पे अच्छे इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं, इसमें दो राय नहीं है। लेकिन ये जो खबर रूस से आ रही है या अमेरिका की तरफ से जो बयान दिया गया है वो वाकई काबिल गौर है और इस पर अब देखना है कि हुकूमत की तरफ से क्या बयान आता है, क्योंकि इस पर कहीं ना कहीं हुकूमत बैकफुट पे चली जाती है। आखिर कौन सा प्रेशर है, कौन सा दबाव है, जबकि हम ईरान से भी दोस्ती रखते हैं, हम रूस से भी दोस्ती रखते हैं, हमारे चाइना से भी ताल्लुकात हैं, अमेरिका और इजराइल से भी और दूसरे मुल्कों से। तो फिर ये डिक्टेट क्यों बार बार अमेरिका करता है? जो अमेरिकी सदर है डोनाल्ड ट्रंप क्यों बार बार इस तरह की बात करते हैं? दूसरी तरफ आप देखिए कि रूस ने भी एक बड़ा ऐलान किया है। रूस ने ये कहा है कि हमारी मर्जी है कि हम किसको तेल बेचेंगे और किसको तेल नहीं बेचेंगे। कोई हम पे प्रेशर नहीं कर सकता, कोई हम पे दबाव नहीं बना सकता, ये रूस का कहना है। ये बयान क्यों आया है, इसके पीछे की मंशा क्या है? क्या ये सब पैसे कमाने का एक जरिया है? क्या लोग आपदा में अवसर तलाश कर रहे हैं? क्योंकि यूएई ने भी आप देखिए जीती से खुद को अलग कर लिया और उसकी वजह यही है कि वो भी मनमर्जी करने की सोच रहा है, जबकि पूरी दुनिया में स्टेट ऑफ होर्मुज के बंद होने की वजह से एक मुश्किल खड़ी हो गई है। न सिर्फ ये कि हिंदुस्तान बल्कि दूसरे और ममालिक, यहाँ तक कि अमेरिका भी इससे अछूता नहीं है, अमेरिका भी उसी की जद में है। तो ये मैं समझता हूँ कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है। एक और जो बड़ी खबर है, खबर ये है कि अब रूस के सदर पुतिन जो है वो रवाना हो चुके हैं, निकल चुके हैं चाइना के लिए। कुछ ही देर में वो चाइना पहुंच जाएंगे। जब तक ये खबर पहुंचे बहुत मुमकिन है कि वहां पे पुतिन का इस्तकबाल हो जाए। 2 रोजा दौरे पे है, 19 और 20 का ये दौरा है। तो अब उसमें क्या बातचीत होती है क्या नहीं होती, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि इस वक्त जो जेर बहस है वो स्टेट ऑफ होर्मुज है, ईरान है, अमेरिका है। तो क्या इस पर बात होगी और बात होगी तो किस सतह की होगी? क्योंकि अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं चीन और रूस दोनों ईरान के साथ खड़े हैं। और आज जिस तरह से ईरान ने अपना नया निजाम कायम कर दिया स्टेट ऑफ होर्मुज में, एक अथॉरिटी बना दी है और अथॉरिटी के थ्रू ही अब कोई वहां से टैंकर गुजरेगा, उन्हें सारी डिटेल्स देनी होंगी, सब कुछ बताना होगा। उसके बाद वहां से कोई तेल टैंकर या जो भी माल बरदार जहाज है वहां से गुजर पाएगा। टोल टैक्स उसे अदा करना पाएगा। अभी तक बताया जा रहा था कि खुफिया तौर पे किया जा रहा था, लेकिन अब लीगली तौर पर, कानूनी तौर पर इसको ईरान ने कर दिया है। तो ये भी अपने आप में अब बहुत इम्पोर्टेंट है
تو ان تمام چیزوں پہ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ آج چین اور روس سر جوڑ کر کے بیٹھیں گے۔ ابھی آپ کو معلوم ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ 14 اور 15 مئی کو چین کے دورے پر تھے، وہ 2 دن یہاں پہ رہے، کافی وہ سوچ کر کے آئے تھے کہ ایران پہ دباؤ ڈلوایا جائے گا، کچھ ماحول بدلے گا، لیکن انہیں کچھ بھی یہاں سے حاصل نہیں ہوا اور وہ خالی ہاتھ ایک طرح سے لوٹ گئے۔ انہیں جو گفٹ ملا تھا وہ بھی راس نہیں آیا، مارے ڈر کے، مارے خوف کے کہ کہیں کوئی اس میں چپ نہ لگا دی گئی ہو۔ تو خبر یہ ہے کہ تمام جو گفٹ ملے تھے افسران کو بھی، لیڈران کو بھی، وہ سارے گفٹ جو ہے وہ کوڑے دان میں ڈال دیے گئے۔ تو یہ اس وقت کی صورتحال۔ اس کے علاوہ کویت کو دیکھ لیجئے اور یہاں پہ یو اے ای، یہ سب جو ہے اپنا اپنا جو تیل کا بھنڈار ہے اس کو اب بچانے اور سجونے کی کوشش کر رہے ہیں، الگ الگ جو ہے اپنے سینٹرز قائم کر رہے ہیں۔ اس پہ ابھی ڈیٹیل سے لیکن یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں تیل کی قلت جو ہے وہ بڑھ جائے گی۔ حالانکہ اچھی خبر یہ ہے کہ جب ایران کی طرف سے 14 نکاتی پروگرام کا جواب جو ہے وہ دیا گیا ہے تو اس کے بعد سے حالات جو ہے کچھ نارمل ہیں۔ اس کے ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ امریکہ نے جو ناکہ بندی کر رکھی تھی تو ایران کے لیے وہ ناکہ بندی فی الحال کھول دی گئی ہے اور اب وہاں سے تیل ٹینکر آ رہے ہیں۔ یہ بھی اپنے آپ میں ایک اچھی خبر ہے۔ حالانکہ تمام لوگوں کی، آپ دیکھیے میں نے اپنے پروگرام میں یہ بات کہی ہے کہ اس وقت اس لیے بہت ہی یہ سینسٹیو میٹر ہو جاتا ہے کیونکہ 40 سے 50 لاکھ لوگ اس وقت خانہ کعبہ میں ہیں، وہ حج کرنے کے لیے گئے ہیں، پوری دنیا سے لوگ گئے ہیں۔ ایسے میں اگر جنگ بھڑکتی ہے، جیسا کہ ڈونلڈ ٹرمپ بار بار الگ الگ طریقے سے بیان دیتے ہیں، کبھی وہ ایران کی بات سے مطمئن ہو جاتے ہیں، کبھی وہ کہتے ہیں کہ مڈل ایسٹ کا ہم پہ پریشر ہے، مسلم ملکوں کا پریشر ہے، اس لیے ہم حملہ نہیں کریں گے۔ اب انہوں نے کہا ہے کہ 2-3 دن کی ہم سے رعایت مانگی گئی ہے، 2-3 دن کی ہم سے چھوٹ مانگی گئی ہے، اس لیے پر حملہ نہیں کریں گے۔ تو 2-3 دن میں کیا ہو جائے گا؟ آپ دیکھیے حج جو ہے وہ 27-28 مئی کو غالباً ہونا ہے، تو ایسے میں 2-3 دن کیا ہوتا ہے۔ لیکن یہ صرف میرا اپنا خیال یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کب کیا بولیں گے، کیسے بولیں گے، کچھ بھی پتہ نہیں چلتا۔ لیکن ایک بات طے ہے کہ ایران پہ حملہ کرنا ابھی ان کے لیے بہت ٹیڑھی تیر ہے، یہ ایران پر حملہ فی الحال نہیں کر سکتے ہیں اور اس کی بہت ساری وجوہات سامنے آ چکی ہیں۔ کل آپ کو معلوم ہے کہ جس طرح سے IRGC نے دھمکی دی ہے، جو امریکی نیول فورس ہے، کہا کہ یہ جو عمان میں آپ نے یا اسٹریٹ آف ہرمز کے گرد جو ناکہ بندی کر رکھی ہے، اگر اسے فوری طور پر نہیں کھولا گیا تو ہم اسے قبرستان بنا دیں گے۔ یہ کہا ہے امریکی نیول فورس کا قبرستان اسی عمان کے سمندر کو بنا دیں گے، یہ IRGC کی طرف سے دھمکی دی گئی ہے۔ تو آپ دیکھیں کہ دونوں طرف سے، امریکہ کی طرف سے بھی اور ایران کی طرف سے بھی دھمکی پہ دھمکی آ رہی ہے، لیکن اس کی وجہ سے جو کرائسس بڑھ رہی ہے، اس کی وجہ سے جو مشکلات آ رہی ہیں خاص طور سے عوامی سطح پر، اور ایک فساد بازاری جس کو کہتے ہیں آرتھک مندی، وہ جو منہ پھیلائے ہوئے آگے بڑھ رہی ہے، اس سے زیادہ خوف ہے۔ ہر کوئی اس سے ڈرا ہوا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ قطر پوری ایڑی چوٹی کا زور لگائے ہوئے ہے کہ کسی طریقے سے یہ جو جنگ کا معاملہ ہے یہ ختم ہو جائے۔ سعودی عرب نے کل ایران کے ویدیش منتری سے بات کی ہے، اس مقصد یہی ہے کہ کسی طریقے سے حالات جو ہے وہ بہتر ہو جائے۔ یہ تمام چیزیں آپ دیکھیں چل رہی ہیں، کوئی بھی نہیں چاہتا کہ جنگ ہو، کوئی بھی نہیں چاہتا کہ کسی طرح کا اختلاف رہے، بلکہ سب چاہتے ہیں کہ حالات ایسے ہیں کہ امن قائم ہو جائے۔ تو بہرحال یہ اس وقت کی پوری صورتحال ہے، اور ابھی پوتین جو ایران چین کے دورے پر ہیں، ہم ان کو دیکھیں گے کہ آخر کیا بات چیت ہوتی ہے، کیا نکل کے آتا ہے، مذاکرات کے لیے کس طرح کے پلیٹ فارم تیار ہوتے ہیں، اور امریکہ کی کیا پوزیشن ہوگی۔ امریکہ کیا ایران کی کچھ باتوں پر غور کرے گا، کچھ باتوں کو مانے گا یا نہیں مانے گا۔ دوسری بہت امپورٹنٹ بات اس میں جوڑتا چلوں، وہ یہ کہ لبنان اور غزہ کے حالات جو ہے وہ بد سے بدتر ہو رہے ہیں۔ اسرائیل لگاتار ان پہ حملے کر رہا ہے، حالانکہ حزب اللہ بھی بہت زیادہ جوابی کارروائی کر رہا ہے، اور اب تک بتایا جا رہا ہے کہ IDF کے بھی کئی جوان مارے گئے ہیں۔
तो एक तरीके से देखा जाए बड़ा संघर्ष चल रहा है। और ईरान इसीलिए कहता है कि जब जंगबंदी हो तो सिर्फ ईरान, अमेरिका, इजराइल के दरमियान नहीं बल्कि पूरे खित्ते में जंगबंदी होनी चाहिए। तो कुल मिलाकर के अगर ये मसला वाकई हल नहीं होगा तो इसके बड़े मनफी नतायज बरामद होंगे, बहुत निगेटिव नतायज बरामद होंगे। हमें सबको कम से कम आवाज़ जो है वो बुलंद करनी चाहिए, क्योंकि अभी देखिए समूद फ्लोटिला जो तुर्की से चला था उसको भी अरेस्ट कर लिया गया, उसमें जो लोग सवार थे, ऐसी खबर आ रही है। तो इसकी मजम्मत भी शुरू हो गई, ऑस्ट्रेलिया में भी मजम्मत हुई है, जापान ने भी इसकी मजम्मत की है। खबरें आ रही कुछ और ममालिक ने भी इसकी मजम्मत की है कि इजराइल को ऐसा नहीं करना चाहिए। तो बहरहाल ये इस वक्त के कुछ ताज़ा और अहम खबरें थी। इस तरह की खबरों के लिए देखते रहिए एमएमसी न्यूज़ हिंदी। बहुत बहुत शुक्रिया।